वेलकम बैक गुड हेल्दी मॉर्निंग। हम बात कर रहे हैं न्यूट्रिशन पे, हेल्दी न्यूट्रिशन पे। कोलेस्ट्रॉल पे बात हो रही थी, तो सेलुलाइट पे जो खवातीन का मेजर मसला होता है, जहाँ फैट आने लगती है, सेलुलाइट आई थिंक एक फ्लूइड फिल्ड जगह होती है, मोर देन फैट ये फ्लूइड फिल्ड होती है। नहीं, फैट के अराउंड आपके जो सेल्स हैं उनके अराउंड फैट्स के वाटर रिटेंशन होने लगते हैं। इट्स अ वाटर रिटेंशन उसके साथ, और इट इज़ देन इट डिफ़िकल्ट बिकॉज बॉडी में जब आपका है तो फिर एज अ फॉर्म ऑफ अ ट्राइग्लिसराइड ये ग्लाइकोजन इनटू द मसल्स डिपॉजिट्स होने लगते हैं। देन इट बिकम अ हार्ड फैट एंड इट इज़ डिफ़िकल्ट टू ब्रेक एज वेल। तो उसमें फिर ये होता है कि यू नीड गुड मसाजेस एंड ट्रीटमेंट्स, और जहाँ फैट ब्रेकिंग अप है, जैसे अभी बायोमीजो स्कल्प जो हम दे रहे हैं, सो दैट इज़ वन थिंग उसके साथ। तो फिर यू लूज़ वेट क्विकली फ्रॉम, क्योंकि एक तो लिम्फेटिक नोड्स ड्रेनेज सारे करने पड़ते हैं, कर देते हैं, तो फिर उसके साथ फैट रिलीज होती है एंड यू कैन यूटिलाइज दैट फैट बाय द बॉडी। सही। अच्छा, हमारे साथ एक कॉल है, ले लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम, कराची से डॉक्टर अनवर ज़हीर बात कर। डॉक्टर अनवर लेट हो गए आज। बिल्कुल बिल्कुल। आज कहाँ बिजी थे आप? जी आज तो मैं पूछूंगी कहाँ बिजी थे आप? आज मैं, कल तो यस्टरडे आई वाज बिजी इन सम मीटिंग्स यू नो, और टुडे आई वाज बिजी इन माय लॉन यू नो। अच्छा, यू लॉन। अच्छा, आपका लॉन तो हमने देखा हुआ है जी। हमारे व्यूअर्स ने भी आपका लॉन देखा हुआ है। चलिए, आज क्या कहना चाहेंगे? जी, आज आपका टॉपिक जो है वो कोलेस्ट्रॉल को आपने फोकस किया है। देखिए, आज मैं सिर्फ और सिर्फ लिपिड प्रोफाइल को फोकस करूंगा। जब लिपिड प्रोफाइल को हम फोकस करते हैं तो उसमें टोटल लिपिड्स हो गए, ट्राइग्लिसराइड्स हो गए, कोलेस्ट्रॉल, एचडीएल और एलडीएल, हाई डेंसिटी लाइपोप्रोटीन्स एंड लो डेंसिटी लाइपोप्रोटीन्स। सबसे बड़ी चीज जो हमारे ट्राइग्लिसराइड्स होते हैं वो एक्यूमुलेट ही रहते हैं ब्लड के अंदर। उसमें देखें, बात यह है कि जो आजकल हम सबसे ज्यादा जो हमारा लाइफ स्टाइल और जो हमारी डाइटरी हैबिट्स हैं वो बिल्कुल ही डिफरेंट होके रह गई हैं पूरी सोसाइटी की। खाना खाए सो गए, बहुत ही हाई फैट की डाइट लेना पसंद करते हैं लोग। देखें, ये तमाम चीजें जो हैं वो आपके लिए बहुत ही ज्यादा हार्मफुल हैं। आपको और हम सबको कोशिश ये होना चाहिए कि जो भी हम डाइट खा रहे हैं वो बहुत ही बैलेंस्ड हो। अगर आप उसमें ज्यादा सैचुरेटेड फैट्स लेंगे, एक्सरसाइज नहीं करेंगे और आपकी रेगुलेट नहीं होंगी डाइटरी हैबिट्स, तो ये तमाम चीजें जो है वो तमाम चीजों को आगे प्री डिस्पोज और एक्साइट करेंगी आपकी तमाम हाइपरटेंशन, डायबिटीज, हाइपरकोलेस्ट्रीमिया। तो ये तमाम चीजों को अवॉइड करने के लिए आप एक अच्छी और बैलेंस डाइट लें, ताकि आप एक अच्छे वेट के साथ, अगर आप ओवर वेट होंगे, देखें बहुत से लोग कहते हैं हम जिम जाते हैं और उसके बावजूद हमारा वेट कंट्रोल नहीं होता। आप अगर जिम जाते हैं और कैलोरीज बर्न आउट करके आते हैं और आप उससे दुगनी कैलोरीज अपने घर पर ले रहे हैं तो वो बेकार हो जाता है। देखिए, कोई भी चीज आप खाएंगे फैट तो आपकी बॉडी पे डिपॉजिट होगा। क्यों ना आप एक ऐसी डाइट लें जिसमें फैट कम हो, प्रोटीन्स हो, आपके पास कार्बोहाइड्रेट्स हो, लेकिन सब चीज एक कैलोरिक वैल्यू के तहत और एक बैलेंस तरीके से हो। ग्रीन वेजिटेबल्स का इस्तेमाल करें, ज्यादा से ज्यादा वॉक को और एक्सरसाइज को फोकस करें और फ्रेश जूसेस लें, तो आप एक अच्छी कंफर्टेबल और एक ग्लो करते हुई स्किन के साथ अपनी फेशियल आगे की तरफ देखेंगे, खुद आपको अपने आप को अच्छे लगेंगे और दूसरे आपको एडमायर करेंगे। थैंक यू सो मच फॉर कॉलिंग डॉक्टर, थैंक यू। अच्छा, यहाँ जो एक कंसर्न आई थिंक मेरा भी और बहुत सारे और लोगों का भी होगा, वो ये होता है कि हम लोग को जिस तरह सुबह सुबह लोगों को ऑफिस निकलना होता है, जॉब के लिए निकलना होता है, खवातीन को भी निकलना होता है, बच्चों को उठाना होता है, तो सहरी के बाद सहरी करके नमाज पढ़ के दे स्लीप एंड देन वो अपना टाइम कुछ 7 बजे का 7:30 बजे का दे वेक अप अगेन। तो इससे क्या होता है, कहते हैं खाने के फौरन बाद सोने से पेट फूलता है। अब तो मुझे पहले सबसे पहले बताइए, पेट फूलता है, क्या करें इस चीज़ के लिए? पेट क्यों फूलता है? गैस्ट्रिक आपकी एब्जॉर्प्शन अगर फूड की प्रॉपर नहीं होती, सारे केमिकल्स, तो फिर ये होता है कि गैस्ट्रिक फॉर्म्स ज़्यादा होते हैं आपके एब्डोमेन में। मगर प्रॉब्लम ये है कि अगर ये जैसे है हमारे साथ ये है कि आप देखें, आप जो भी है, आप माइल्ड एक्सरसाइज करती हैं, नमाज पढ़ेंगे आप, ठीक है, और फिर थोड़ा सा अगर उसमें आप वॉक ले लें, अगर पढ़ते हुए कोई भी तस्वीर, मैं ये कहती हूँ हमेशा सहरी में कि चलते हुए तस्वीर पढ़ें या दुआएं पढ़नी है आपको, जिससे कि थोड़ा सा भी, फिर अगर आप लेटें, क्योंकि देखिए लाइफस्टाइल हम लोग के वो हो गए हैं कि मजबूरी हो गई है रात, वरना अगर आप इशा की नमाज या तरावी के बाद सो जाएं तो फिर आप हेल्दी उठेंगे, सुबह आपको जरूरत ही नहीं होती नीड नैप। बिल्कुल, तो वो सहरी में आंखें बंद हो रही थी, आधी आंखों के साथ तो खा रहे होते हैं। बिल्कुल, वो क्योंकि लेट सोते हैं इस वजह से ना। अभी जिससे कि डॉक्टर साहब ने बात की, आज सिंपली से कि आप ये देखें कि जब हमें हेल्दी डाइट की बात हम करते हैं तो मेरी रिक्वेस्ट सबसे एक ही होती है कि फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स जो हैं उसको स्किन के साथ खाओ।
ٹھیک ہے, ناٹ دا جوسز, بیکاز جوسز جب لیتے ہیں تو کیلوریز زیادہ ہو جاتی ہیں آپ کی, ٹھیک ہے. اس میں آپ چینی ایڈ کر دیتے ہیں؟ نہیں, جوس جو ہے وہ آپ سارا فائبرز اور پلپ تو نکال دیتے ہو نا, چھان دیتے ہو, تو اس وجہ سے اٹ از بیٹر کہ آلویز ایٹ دا فروٹس یا ویجیٹیبل ود دا اسکن. آپ یہ سوچیں کہ آج کل اگر آپ دیکھیں تو مارکیٹ میں جو فروٹس اینڈ ویجیٹیبل ہیں ہمارے, سب ویری ہیلدی فار یور ڈائٹ ہے. سیب ہے ود اسکن, پیچ ہے ود اسکن, پلمس ہے ود اسکن, جو آپ لے سکتے ہیں, مطلب ادر دین بنانا, تو آپ جو بھی چیز لے سکتے ہیں ود اسکن لیتے ہیں تو اٹ بیکمس آٹومیٹیکلی ہائی فائبر, اینڈ وین اٹ از اے ہائی فائبر تو آٹومیٹیکلی آپ کی باڈی فیٹ برننگس ہوگی, خود بخود بائل کا فنکشن انکریز ہوگا ہائی فیٹس کے ساتھ, اور اس کی برننگ زیادہ ہو جائے گی آپ کی. اسی لحاظ سے ویجیٹیبلس بھی جو ہم لیتے ہیں, وی شوڈ ٹیک ہیلدی لائک کیوکمبر. ایوریج پہ آپ یہ دیکھیں کہ وین دا جتنی بھی خواتین آتی ہیں ہر کوئی کیوکمبر کو پیل کر کے کھاتا ہے. وی شوڈ نیور واش اٹ گڈ, کلین اٹ ود دا کلاتھ. تو وہ زہر نہیں نکالتے کیوکمبر میں سے؟ اب نہیں ہوتا, اوپر سے اس کی تھوڑا سا کاٹتے ہیں, پھر یوں کرتے ہیں, نمک ڈالتے ہیں, چھانک نکلتا ہے, دیکھو کتنا زہر ہے. نہیں, پہلے یہ جو کڑوے ہو جاتے تھے کچھ تو اس میں ہوتا تھا, اب میرے خیال میں اٹ از ناٹ دیئر. تو اگر گروئنگ کی ہو جاتے تو رب کیوں نہیں ہوتے؟ اٹ کڈ بی آپ کو لگانے کی مٹی میں ہو سکتا ہے, کچھ بھی چیز ہوتی ہے جو فروٹس اینڈ ویجیٹیبلس اپنے میں کیری کرتے ہیں چیزیں. مگر آپ اگر ہیڈ اینڈ ٹیل پہ آپ کٹ کر کے ریب کر بھی لیں, ٹھیک ہے, آپ ریب کر بھی لیں, مگر اسکن تو رہے گی نا بیچ والے پورشن کی. اینڈ نارملی جن کو ڈائٹس ویٹ کم کرنا ہے یا کولیسٹرول کم کرنا ہے, میں سمپلی یہ بولتی ہوں کہ ہمیشہ جو آپ کا لنچ ڈائٹ ہوتی ہے اس میں سب چیزیں وتھ اسکن اچھی کٹ کر کے ویجیٹیبلس, آپ کر کے دیکھیے آپ کی کیوکمبر, کیرٹس اور ریڈش جو مولی, ان سب کو اگر دھو لیں وتھ اسکن, کدوکش کر دیں, ایڈ اپ اے لٹل یوگرٹ ٹو اٹ, ایڈ اپ اے لٹل سیڈس ٹو اٹ, اور اس کے بعد گھر میں اگر دال ہے یا پیس آف میٹ یا فش اس میں ایڈ اپ کر دیں, اینڈ یو ایٹ دیٹ. بہت کلاسک قسم کا آپ کا کھانا بن گیا. ہمارے پاس ایک کال ہے, لے لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام, کیسی ہیں؟ بالکل ٹھیک ٹھاک, گڈ ہیلتھی مارننگ. کون بات کر رہے ہیں؟ میرا نام ماریا ہے, میں بھابھی کی اسٹوڈنٹ بات کر رہی ہوں اور میں ان سے بات کرنا چاہ رہی ہوں. ہاں جی بالکل کیجیے. ہیلو بھابھی, السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی ماریا بیٹا, کیسی ہیں آپ؟ اللہ کا کرم. بس میں نے آپ کو رمضان کی وش کرنے کے لیے کال کی تھی, اور بہت ایکچولی میں آپ کو جب بھی دیکھتی ہوں تو میں آپ کو ریپیٹ شوز میں دیکھتی ہوں رات میں. تھینک یو بیٹا. اس بار آئی تھنک کال ہی ڈراپ ہوگی. لو جی, آئی ایم سو سوری, لیکن چلیں آپ کی ٹیچر سے تو بات ہو گئی. بہت سارے لوگوں نے آپ سے بہت کچھ سیکھا ہے, کچھ نے ڈائریکٹلی سیکھا ہے, کچھ نے ہم جیسے لوگوں نے انڈائریکٹلی سیکھا ہے, لیکن بہت کچھ سیکھا ہے. یہاں پہ میں ویورز کو ایک بات بتاتی چلوں کہ ہم لوگ موٹے تب بھی ہوتے ہیں جب ہم کیلشیم ڈائٹ میں پراپر نہیں لیتے ہیں, اور کیلشیم کا ایک بہت اچھی سورس ہوتی ہے دودھ. آپ لو فیٹ دودھ لے لیں, لیکن دودھ ضرور پیا کیجیے. مگر میں ایک بات کہوں گی, فار گاڈ سیک, بچوں کو جو گروئنگ چلڈرن ہیں ان کو لو فیٹ پہ نہیں, اب فل ملک ان کو ہول ملک دیں, اور ہم لوگوں کو کنٹرول کے لیے لو فیٹ, کیونکہ ہمارے یہاں ردر دین دودھ چھوڑنے کے کہ دودھ پینا ہی نہیں موٹا کرتا ہے, دیٹس ٹوٹل کنسیپٹ رانگ. آپ کو چاہیے ہی چاہیے ملک, تو آپ کو چاہیے فار یور کیلشیم انٹیک جو ہے, اٹ از ویری مچ اسینشیل. اور ایون جو لوگ صبح واک پہ جاتے ہیں, میں ان سے کہتی ہوں گو فار اے گلاس آف ملک فرسٹ, کیونکہ پھر یو گیٹ دا سن لائٹ اینڈ وائٹامن ڈی فرام دیر, ایبزارپشن آف کیلشیم. اور آپ کی یہ بیکاز لکوڈ جو ہیں وہ بہت جلدی ایبزارب ہوتے ہیں 2 hours میں آپ کے. تو اگر آپ نے ملک صبح لیا ہے, جو نہار منہ جس کو ہم کہتے ہیں, حکمت کہتی ہے جس کو نہار منہ, سو دس از ون تھنگ ویئر your stomach is loaded with chemicals پوری رات کے. سو اگر اس وقت آپ ملک لیتے ہیں وہ فلی ایبزارب ہو جاتا ہے بہت جلدی, صحیح, rather than washing out those chemicals. چلیں جی ٹھیک ہے. یہاں ہمارے پروگرام کا وقت جو ہے ناظرین وہ ختم ہو رہا ہے. آپ ہمیں ای میل کر سکتے ہیں healthymornings@health-tv.tv پہ, SMS کر سکتے ہیں, HM لکھ کے آپ اسپیس دیجیے گا, میسج ٹائپ کیجیے گا, اینڈ سینڈ اٹ ٹو 8888. اور آپ ہمیں کال تو آن اینڈ آف کرتے ہی رہتے ہیں. یہاں مجھے بھابھی کو تھینک یو کہنا پڑے گا. بھابھی تھینک یو. ویسے بھابھی نام کا یہ سیکرٹ کیا ہے, سب بھابھی کیوں کہتے ہیں آپ کو؟ بیکاز وین آئی اسٹارٹڈ, تو اس سے پہلے بھی میرے خیال میں کچھ لوگ ہوتے ہیں ان کو ہمیشہ ٹیگ رشتوں سے ملتے ہیں. صحیح, شادی سے پہلے میں روحانہ باجی تھی, یہ آپا تھی. اچھا اچھا. اور اس کے بعد پھر میں صرف بھابھی بھابھی, اور سب کی بھابھی ہو گئی. کیا آئی ایم پراؤڈ آف اٹ, بیکاز انٹرنیشنلی ایون آئی ایم نون ایز میڈم بھابھی. میڈم بھابھی انٹرنیشنل ڈے کال فرسٹ سے آسک می کہ اس کا مطلب کیا ہے.
once they know And bhabhi is a very cute word, मतलब बोलने में मजा आता है. So I like the name bhabhi. Okay, but thank you so much bhabhi. Thank you so much for coming, Madam Bhabhi. Viewers, हम आपसे फिर मिलेंगे कल एक नए टॉपिक के साथ. अपना रखिएगा बहुत ज़्यादा ख्याल. अल्लाह हाफिज़.